4 अगस्त सोमवार तमाम दोस्तों के लिए शुभकामनाएं। दोस्तों, आज की दुनिया में ट्रंप के मुशीर का भारत पर यूक्रेन के खिलाफ जंग में मदद का इल्जाम, सऊदी अरब में मनशियात के मुलजिमान को सजाए मौत और ट्रंप के टैरिफ से मलेशिया की सोलर इंडस्ट्री बहरान का शिकार। दोस्तों, ये सारे अपडेट्स और मजीद अहम आलमी खबरें आज की वीडियो में शामिल है। शुरू करने से पहले कहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन चैनल सब्सक्राइब करके तमाम आलमी खबरों से बाखबर रहें। तो आइए शुरू करते हैं। इसराइल गजा जंग के अगले मरहले के लिए 3 ऑप्शंस पर गौर कर रहा है, जिसमें महदूद घेराव, नई कार्रवाई या मुकम्मल जमीनी कब्जा और मुकम्मल फौजी यलगार शामिल है, जबकि फौजी क़यादत मुकम्मल यलगार की मुखालफत कर रही है। इसी दौरान हमास की तरफ से जारी इसराइली कैदियों की खराब हालत की वीडियो पर मंगल को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास तलब किया गया है। हमास की जानिब से 2 कमजोर कैदियों की वीडियो जारी करने पर फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने सख्त मजम्मत की है। उधर अमेरिका और इसराइल ने हमास को सब कुछ या कुछ नहीं के उसूल पर मबनी मुआहदे का अल्टीमेटम दिया है, जिसमें मुकम्मल हथियार डालने और कैदियों की रिहाई का मुतालबा शामिल है। हमास ने कहा है कि अगर इसराइल फजाई हमले रोके और इंसानी राहदारियां खोले तो कैदियों को इमदाद दी जा सकती है। दूसरी जानिब मगरिबी किनारे में हजारों फलस्तीनियों ने जंग, भूख और कैदियों की हालत के खिलाफ मुजाहरे किए और आलमी बरादरी से फौरी मुदाखलत का मुतालबा किया है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तस्दीक की है कि उनके खुसूसी एलची स्टीव वेटकोफ आइंदा हफ्ते रूस का दौरा करेंगे, जबकि 2 जौहरी आबदोजें पहले ही तैनात की जा चुकी हैं। यह इकदाम रूस के साथ बढ़ती कशीदगी और यूक्रेन जंग पर दबाव डालने की कोशिश के तहत किया गया है। ट्रंप ने रूस को मोहलत दी है कि वो जंग बंदी की तरफ बढ़े, बसूरत दीगर नई सख्त पाबंदियां आयद की जाएंगी, जिनमें चीन और भारत जैसे शराकतदार भी मुतासिर हो सकते हैं। दूसरी जानिब रूसी सदर के तर्जमान दमतरी पेस्कोव ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के एटमी आबदोजों को नई जगहों पर तैनात करने के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा है कि एटमी मामलात पर तमाम फरीकैन को इंतहाई मोहतात रहना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि अमरीकी आबदोजें पहले ही मुतहरिक रहती हैं, इसलिए इस ऐलान को बढ़ा चढ़ाकर पेश न किया जाए। ईरान ने एक नई कौमी दिफाई कौंसिल कायम करने का ऐलान किया है, जो दिफाई हिकमत अमली और फौजी सलाहियतों का मरकजी सतह पर जायजा लेगी। इस कौंसिल की सदारत सदर मसूद पेज़ेश्कियान करेंगे, जबकि फौज, अदलिया, पार्लियामेंट और मुतलका वजारतों की आला क़यादत इसमें शामिल होगी। ईरानी फौज के सरबराह ने इसराइली खतरात को संगीन करार देते हुए कहा कि ईरान की मिसाइल और ड्रोन ताकत मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। उधर ईरान ने 2 यमनी माहीगीरों को 15 साल कैद की सजा सुनाई है, जिनकी रिहाई को या तो यमन में कैद ईरानी कैदियों के तबादले या $3 करोड़ जुर्माने से मशरूत किया गया है। अमरीकी मरकज बराए इंसाफ ने इस फैसले को सियासी दबाव और इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी करार दिया है। दोनों माहीगीर 2022 से बंदर अब्बास की जेल में कैद हैं और उनमें से एक की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इसराइली वजीर अतमार बिन गोयर की क़यादत में मस्जिद अक्सा के इहाते में यहूदियों की इबादत पर तुर्किया, पाकिस्तान और अरब व इस्लामी ममालिक ने शदीद मजम्मत की है। तुर्किया ने इसे इस्लामी मुकद्दसात की तौहीन करार दिया, जबकि वजीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसे इंसानियत के ज़मीर पर हमला कहा। सऊदी अरब, उर्दून, फलस्तीन, अरब लीग और OIC ने इसराइल के इक़दाम को मजहबी इश्तिआल अंगेजी और बैनुल-अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी करार दिया है, जबकि ओमान ने वाज़ेह किया कि मस्जिद अक्सा सिर्फ मुसलमानों की इबादतगाह है। भारत और फिलिपाइन ने पहली बार मुतनाज़ा जनूबी बहीरे चीन में मुश्तरका बहरी मशकें और गश्त किया, जिसे माहिरीन चीन के लिए इश्तिआल अंगेज कदम करार दे रहे हैं। फिलिपाइनी फौज के सरबराह जनरल रोमियो ब्राउनर ने मशकों को कामयाब करार देते हुए कहा कि मुस्तकबिल में भारत के साथ मजीद अस्करी ताउन की उम्मीद है। चीनी बहरिया ने रिवायती तौर पर इन मशकों के दौरान निगरानी की, ताहम कोई नाखुशगवार वाक़ा पेश नहीं आया।
یمن کے ساحل کے قریب اتوار کو ایک کشتی الٹنے سے 68 افریقی تارکین وطن ہلاک جبکہ 74 لاپتہ ہو گئے۔ کشتی میں 154 ایتھوپیائی تارکین وطن سوار تھے جو خلیجی عرب ممالک پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ واقعہ یمن کے جنوبی صوبے ابین کے ساحل کے قریب پیش آیا۔ صرف 12 افراد زندہ بچ سکے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے اعلیٰ مشیر سٹیفن ملر نے بھارت پر روس سے تیل خرید کر یوکرین میں جاری جنگ کی مالی معاونت کرنے کا سنگین الزام عائد کیا ہے۔ فاکس نیوز پر گفتگو کرتے ہوئے وائٹ ہاؤس کے نائب چیف آف سٹاف نے کہا کہ بھارت کا روسی تیل خریدنا ناقابل قبول ہے اور یہ حقیقت چونکا دینے والی ہے کہ بھارت روسی تیل خریدنے میں چین کے برابر آ گیا ہے۔ امریکی دباؤ کے باوجود بھارتی حکام نے واضح کیا ہے کہ نئی دلی روس سے تیل کی خریداری جاری رکھے گا۔ سعودی عرب نے منشیات سے متعلق جرائم پر کارروائی کرتے ہوئے ایک ہی دن میں 8 افراد کو سزائے موت دے دی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق 4 صومالی 3 ایتھوپیائی باشندوں کو جنوبی علاقے نجران میں چرس سمگل کرنے کے جرم میں پھانسی دے دی گئی، جبکہ ایک سعودی شہری کو اپنی والدہ کے قتل کے الزام میں سزائے موت دی گئی۔ رواں سال سعودی عرب میں اب تک 230 افراد کو پھانسی دی جا چکی ہے، جن میں سے 154 منشیات سے متعلق جرائم میں ملوث تھے۔ تجزیہ کار اس اضافے کو 2023 میں شروع ہونے والی منشیات کے خلاف جنگ سے جوڑتے ہیں۔ چلی کے مشہور کان میں سرنگ گرنے کے بعد لاپتہ 5 کان کنوں کی لاشیں مل گئی ہیں۔ واقعہ ایک زلزلہ نما جھٹکے کے بعد پیش آیا جس سے سرنگ منہدم ہو گئی۔ یہ کان دنیا کی سب سے بڑی زیر زمین تانبے کی کان ہے اور ریاستی کمپنی کو ٹیلکو کے زیر اہتمام ہے۔ حکام نے تصدیق کی کہ امدادی کارروائیاں مکمل ہو چکی ہیں اور تمام مزدور جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ چلی میں کان کنی کو دنیا کے محفوظ ترین شعبوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ امریکہ میں بوئنگ کے 3200 سے زائد ملازمین نے نیا معاہدہ مسترد کرتے ہوئے ہڑتال شروع کر دی ہے۔ کمپنی نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ ہڑتال کے لیے تیار ہے اور متبادل عملے کے ساتھ کام جاری رکھے گی۔ مسترد شدہ معاہدے میں 40% اوسط تنخواہوں میں اضافہ، $5000 بونس اور مزید چھٹیاں شامل تھیں، مگر یونین نے اسے ناکافی قرار دیتے ہوئے کہا کہ مزدوروں کو ان کی مہارت اور دفاعی کردار کے مطابق بہتر معاہدہ دیا جائے۔ نیوزی لینڈ میں ایک حیران کن واقعے میں پولیس نے ایک 27 سالہ خاتون کو اس وقت گرفتار کر لیا جب ایک 2 سالہ بچی کو ایک بس کے سامان خانے میں بند سوٹ کیس سے زندہ برآمد کیا گیا۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب بس نے کائی واکا ٹاؤن میں معمول کی سٹاپنگ کی اور ڈرائیور نے سوٹ کیس میں حرکت محسوس کی۔ بچی شدید گرمی میں تھی لیکن جسمانی طور پر محفوظ رہی۔ خاتون پر بچے کے ساتھ بدسلوکی کا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے جس پر 10 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ اور دوستو، آخر پر یہ خبر کہ ملیشیا جو کبھی دنیا کے بڑے سولر پینل تیار کنندگان میں شامل تھا، اب صرف 2 کمپنیوں کے ساتھ باقی رہ گیا ہے، اور اس زوال کی بڑی وجہ امریکہ کی نئی تجارتی پالیسی ہے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے اب ایک نیا عالمی ٹیرف متعارف کرایا ہے۔ وہ تمام اشیاء جو کسی تیسرے ملک سے ہو کر امریکہ پہنچتی ہے ان پر 40% ٹیرف عائد ہوگا۔ اس فیصلے کا مقصد چینی مصنوعات کی ٹرانس شپمنٹ کو روکنا ہے جس سے وہ امریکی پابندیوں سے بچ کر مارکیٹ میں آئی تھی۔ یہ پالیسی جنوب مشرقی ایشیا میں زبردست جھٹکے کے طور پر آئی ہے، جہاں چینی سرمایہ کاری نے معیشت کو فروغ دیا تھا۔ ملیشیا کی سولر انڈسٹری جو چینی سرمایہ سے پنپ رہی تھی اب بحران میں ہے۔ ویتنام، انڈونیشیا اور کمبوڈیا جیسے ممالک بھی اس پالیسی کے اثرات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ نئی امریکی پالیسی سے نہ صرف روزگار متاثر ہو رہا ہے بلکہ علاقائی سپلائی چین بھی پیچیدگیوں کا شکار ہو گئی ہے۔ تو دوستو، آج کی دنیا میں اتنا ہی۔